गए हैं एक ही दौरे में मिस्टर चेयरमैन। सऊदी अरब के 8 दौरे, चाइना के 3 दौरे, मलेशिया के 2 दौरे, यूएई के 3 दौरे, तुर्की के 1 दौरा, कतर के 2 दौरे, ईरान के 3 दौरे, अमेरिका के 2 दौरे और किर्गिस्तान के 1 दौरा, बहरीन का 1, स्विट्जरलैंड का 2, अफगानिस्तान के 1, उज्बेकिस्तान के 1, ताजिकिस्तान के 1। इस पे तकरीबन 20.5 करोड़ रुपए खर्च हुए हैं। मिस्टर चेयरमैन, एक तो मैंने ये पूछना था कि औसतन एक विजिट पे 22 अफराद गए हैं, तो इन दौरों का कोई तज्जिया हुआ है कि इससे मुल्क को कितना माशी और सफारती फायदा हुआ? वजीर आजम साहब के 31 ममालिक के 31 दौरों के 47 दिन के दौराजात के कौन से सफारती और माशी फवायद हुए हैं? दूसरा यह है कि सऊदी अरब के तकरीबन 8 दौरे हुए हैं, 44 अफराद ज्यादा से ज्यादा एक दौरे में गए हैं। इतने ज्यादा अफराद को सऊदी अरब एक दौरे में ले जाना कौन सी हुकूमती या सरकारी जरूरत है कि उसको दौरे पे रखा गया? ऑनरेबल मिनिस्टर ऑफ स्टेट फॉर पार्लियामेंट्री अफेयर्स प्लीज। जी बहुत शुक्रिया जनाब चेयरमैन साहब। हमेशा इमरान खान साहब ये बात हमें करते हैं कि जब आप किसी चीज़ पे क्वेश्चन होते हैं, क्रिटिसाइज होते हैं, तो आपको अपनी परफॉर्मेंस बताने का भी मौका मिलता है। सबसे पहले तो मैं ये बात की वजाहत करता चलूँ कि मैं कौमी असम्बली के फ्लोर पे तो बारहा, लेकिन शायद इधर भी सवाल के तनाज़ुर में, चूँकि उससे डायरेक्ट लिंक्ड है, कल या परसों जब भी दोबारा सेशन हो, मुझे आप ज़रूर एक 5-10 मिनट दीजिएगा। इस पे मैं ये सवाल का भी मैं जवाब दे देता हूँ, लेकिन एक और बात करते हुए फिर आगे जाता हूँ कि तकाबली जायज़ा मैं कौमी असम्बली में कई बार दे चुका हूँ और यहाँ भी शायद तकाबली जायज़ा मियाँ साहब के, खान साहब के और मोहतरम जरदारी साहब के, उनके विजिट्स, उनके दिन कि जब मोहतरम जरदारी साहब एज ए प्रेसिडेंट तशरीफ़ ले गए और जब मोहतरम मियाँ नवाज शरीफ साहब तशरीफ़ ले गए और जब मोहतरम इमरान खान साहब तशरीफ़ ले गए, तो उनके विजिट्स कितने थे, विजिट्स में लोग कितने थे और उस पर ख़र्चा कितना आया। मैं आपको एग्जैक्ट अमाउंट बताऊंगा और यकीन करें जब आप सुनेंगे तो आपका दिल चाहेगा, प्लीज तो आपका तंगी साहब प्लीज लीडरान से ज़रूर पूछें कि वो काम जो इमरान खान साहब 10 रुपए में करते हैं वो आप 120 रुपए में क्यों करते हैं। ये जरूर मैं आपके सामने सारे फिगर्स रखूंगा, लेकिन कि इस वक्त सवाल उस हवाले से, जी अभी आप सवाल का जवाब दें, बाद में आप मिनिस्टर किसी दिन भी उठ के स्टेटमेंट दे देंगे, सामने रखूंगा। और क्या मैं ये तवक्को रखूं कि इनमें ताब होगी वो फिगर सुनने की? जी जी बिल्कुल जी, आप हाउस में जब भी चाहे मिनिस्टर में बोल लें जी, क्योंकि उनके बहुत से लीडरान ऐसे भी हैं जो अपने जाती विजिट्स में गए सरकार के खर्चे पे दुबई और लंदन। वो इसी का जवाब दें प्लीज। इसके जवाब में ये कहना चाहता हूं कि सऊदी अरेबिया अगर जनाब वज़ीर आज़म साहब गए हैं या किसी भी मुल्क में गए हैं, गैर ज़रूरी तौर पे लोगों को साथ लेके नहीं गए। अगर सऊदी अरेबिया वो गए हैं तो जो कंसर्न लोग हैं वही उनके साथ गए हैं। और अगर आप ये पूछना चाहते हैं कि हमारी फॉरेन पॉलिसी का रिजल्ट क्या है, तो 40 साल बाद पाकिस्तान ने वो नज़ारा देखा कि कभी हम किताबों में पढ़ते थे, क्योंकि मैं और मेरे जैसे बहुत से लोग तो उस जनरेशन से ताल्लुक ही नहीं रखते। भुट्टो साहब के दौर में एक बहुत बड़ी फॉरेन पॉलिसी मूव हुई जब ओवरसीज से हमारे, वो फरमाते हैं, बड़ा छोटा सवाल है सर, ये जो अभी आपका OIC का कॉन्फ्रेंस हुआ है, जो स्पेशल कॉन्फ्रेंस हुआ इमरजेंसी, जो अफगानिस्तान के हवाले से है, ये इतनी बड़ी अचीवमेंट है आपकी कि पूरी दुनिया के लीडरान आए हैं, यहाँ पे बैठे हैं और अफगानिस्तान इशू पे सब ने सर जोड़ के बैठे हैं। और फिर इमरान खान साहब ने उस सेशन में जो सिर्फ अफगानिस्तान के लिए कॉल हुआ था, जो सिर्फ अफगानिस्तान स्पेसिफिक था, वहां इमरान खान साहब ने फिर खड़े होके जो फलस्तीन की बात की, वहां पे जो कश्मीर की बात की, और वहां पे जो उन्होंने फिर खड़े होकर इस्लामोफोबिया और हुर्मत रसूल, ठीक है सर, वो कहते हैं मेरी सवाल का जवाब में ये इतनी बड़ी अचीवमेंट है। पूछा मुश्ताक साहब ने कि आपके फॉरेन पॉलिसी विजिट्स, आपके फॉरेन विजिट्स और टूर का फायदा क्या हुआ? तो ये आपका फायदा हुआ कि आज दुनिया पाकिस्तान पे एतमाद कर रही है, आज पाकिस्तान बहाल हो रहा है, आज पाकिस्तान का कहते हैं जी अगर जवाब सर दे स्पेसिफिक जवाब। और हमसे तो वो लोग आज सवाल कर रहे हैं जिनके दौर में फॉरेन मिनिस्टर तक नहीं था। हम जैसे ही आए हैं पहले दिन से शाह महमूद कुरैशी साहब जैसे आप भी शॉर्ट दो रहे हैं, आदमी को फॉरेन मिनिस्टर बनाया। सुन ले वो क्या चाहते हैं। मियां साहब के दौर में फॉरेन मिनिस्टर तक नहीं था, फुल टाइम फॉरेन सर जरा सुन ले सर, जी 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 सुन ले। मोहतरम वजीर साहब समझे नहीं है, मैंने बहुत मुख्तसर सा सवाल पूछा है कि वजीर आजम साहब ने 31 ममालिक के 31 दौरे 47 दिन के किए हैं, 20.5 करोड़ रुपए खर्च किए हैं, उसके सफारती और माशी फवायद बताएं नंबर 1।
دوسرا ہے کہ سعودی عرب 44 افراد لے جانا، مدینے کی ریاست اور سادگی کے دعوے دار، اس کی کیا تک بنتی ہے کہ 44 افراد کو سعودی عرب دورے پہ لے جائیں؟ جی منسٹر صاحب، منسٹر صاحب جی ہم بھی ایک حیدری صاحب، اب آپ ان کو بولنے دیں برائے مہربانی. تھینک یو سر. جی حیدری صاحب کا تو غصہ بنتا ہے کیونکہ صاحب تھینک یو. حیدری صاحب کا تو غصہ بنتا ہے کیونکہ ان کی جماعت کے کچھ لیڈران کے مفت کے دورے بند ہو گئے ہیں سعودی عرب کے ہماری حکومت میں. جی وزیر صاحب جواب دیں. جی پلیز جواب دیں وزیر صاحب پلیز. دیکھیں وزیر اعظم صاحب اگر کسی بھی ملک کے دورے پہ گئے ہیں تو سرکاری کام سے گئے ہیں. آپ نے پوچھا اس کا ایفیکٹ کیا آیا اور سعودی عرب کتنے لوگ لے کے گئے، تو کچھ تو سیکیورٹی پروٹوکول کے لوگ ہیں، کچھ کیبنٹ منسٹرز اور کچھ کنسرن سٹاف چلا جاتا ہے. اگر آپ اجازت دے دوں تو کیا پھر میرے سے یہ گارنٹی کرتے ہیں یہاں سے واک آؤٹ کر کے نہیں جائیں گے کہ میاں نواز شریف اور گیلانی صاحب اور زرداری صاحب تشریف کے ملکوں کے دورے کرتے تھے؟ مشتاق صاحب آپ تو چھوڑے نا، آپ تو دیکھیں آپ تو ہمارے ساتھ تھے نا پچھلے وہ کہتے ہیں اس کا کیا فائدہ ہوا ہے وہ بتائیں منسٹر صاحب. کرتے تھے. محترم مشتاق صاحب آپ ہمارے ساتھ صوبائی حکومت میں تھے اور آپ ہمارے ساتھ مل کے میاں صاحب کے دوروں پہ تنقید کرتے تھے کہ میاں نواز شریف تھینک یو. سے پے ہوتا ہے. جی سینیٹر سعدیہ عباسی صاحبہ سپلیمنٹری پلیز. سینیٹر سعدیہ عباسی صاحبہ جی تشریف رکھیں. جی بیٹھ جائیں. جی تھینک یو مسٹر چیئرمین. مسٹر چیئرمین جو انفارمیشن مشتاق صاحب کے پاس ہے وہ ہمارے پاس نہیں ہے. یہاں یہ لکھا گیا ہے کہ اٹس آن دا ٹیبل آف دا ہاؤس ایز ویل ایز دا لائبریری. آج تو ہم نہیں اس کو نہ ہم اسٹڈی کر سکے ہیں نہ ہمیں پتہ ہے کہ ٹیبل آف دا ہاؤس پہ کیا انفارمیشن ڈالی گئی ہے. تو بہتر یہ ہوگا کہ اس سوال کو کمیٹی کو ریفر کیا جائے اور کمیٹی اس چیز کو ٹیک اپ کرے کیونکہ یہ بہت اہم سوال ہے. اس لیے کیونکہ وہ تو جواب صحیح نہیں دے سکے اور وہ جسٹیفائی بھی نہیں کر سکے جو مشتاق صاحب نے پڑھ کے تھوڑا بہت سنایا. اس لیے ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس معاملے کو کمیٹی میں ٹیک اپ کیا جائے اور کمیٹی اس کو اسٹڈی کرے اور یہ اگر وہ کوئی جائزہ دینا چاہتے ہیں اور کمپیریزن دینا چاہتے ہیں وہ بھی بے شک دیں، لیکن وہ جب کمیٹی میں جائے گا اور اس پہ بحث ہوگی تو پتہ چل جائے گا کہ کسی اور نے کیا کیا. اور یہ جو ہیں ریاست مدینہ کے دعوے دار جو ہیں اور جو اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ holier than the Pope، ہم ان کی بھی کارکردگی کو دیکھ لیں گے. اس لیے اس کو آپ برائے مہربانی کمیٹی کو بھیجیں اس سوال کو کیونکہ ہمارے پاس انفارمیشن نہیں ہے. ہم کوئی سوال کر ہی نہیں سکتے ہیں نا. میں تو مشتاق صاحب کی جو بات تھی میں اس کے اوپر تو جب تک میں خود نہ پڑھوں. ٹھیک ہے میڈم آگئی پوائنٹ آپ کروں. جی آنریبل منسٹر آف اسٹیٹ فار پارلیمنٹری افیئرز پلیز. سر یہ جو انٹرسٹ ہے ان کا، لیکن میں بار بار ان کو کہہ رہا ہوں کہ پھر لینے کے دینے پڑ گئے پھر آپ نے مجھے گلا نہیں کرنا. سر پلیز آپ اپنے جواب دیں سر. جی بس اب جو ہے یہ وہ طریقہ ہے بات کرنے کا جس طریقے سے آپ نے اس ملک کو چلایا ہے کہ اس ملک کا پلیز آپ جواب دیں پلیز. منسٹر صاحب دل بڑا کریں جواب دیں پلیز. سرکاری اسپتال کو چھوڑ کے علاج کرانے باہر جاتے تھے. منسٹر صاحب جواب دیں. سرکاری ایئر لائن میں جاتے تھے، خرچہ سارا گورنمنٹ پیڈ، سارا خاندان. میٹر ریفر ٹو اسٹینڈنگ کمیٹی سر. میٹر کمیٹی کو بھیج دیا سر. کمیٹی کو بھیج دیا. جی تشریف رکھیں. جی کمیٹی کو چلا گیا. جی کمیٹی کو بھیج دیا. جی تھینک یو. جی کمیٹی کو چلا گیا. جی حیدری صاحب اب آپ تشریف رکھیں. جی وہ کمیٹی میں چلی گئی ہے. جی بس ٹھیک ہے سر. جی جی آنریبل سینیٹر مشتاق صاحب کوشچن سر.
चेयरमैन इसको थोड़ा सा डिफर कर ले, मैं आता हूं फिर बाद में कर ले। आ रहे हैं? ठीक है जी। सेनेटर नुज़रत सादिक साहिबा।